वेल 11th क्लास स्टूडेंट्स, हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो है बिजनेस स्टडीज़ में, दैट इज़ ई बिजनेस। आप जानते हो कि बिजनेस इंडस्ट्री, कॉमर्स और ट्रेड से रिलेटेड है, हमने डिस्कस किया। और ई बिजनेस और ई कॉमर्स में डिफरेंस भी है। कॉमर्स एक लिमिटेड टर्म है और ई बिजनेस जो है इसमें आपके सारे गुड्स एंड सर्विसेज आ जाते हैं। यानी जब इंटरनेट से हम कनेक्ट करते हैं या बाइंग एंड सेलिंग जो है गुड्स और सर्विसेज की इंटरनेट की हेल्प से हो तो इट बिकम्स ई बिजनेस। अब जहाँ तक ई बिजनेस का ताल्लुक है, इसके स्कोप का ताल्लुक है, एक तो बी टू बी कॉमर्स है, जहाँ पर ट्रांजैक्शन जो है बिजनेस टू बिजनेस डीलिंग के लिए की जाती है, जहाँ पर दोनों पार्टीज़ एक दूसरे को माल खरीदती या बेचती हैं। तो ये आम सी बात आजकल हो चुकी है, आप जानते हो। दूसरा है बी टू सी कॉमर्स, जैसे बिजनेस टू कस्टमर, यानी होलसेलर या रिटेलर वाली बात तो पहले वाले में है, बिजनेस टू बिजनेस। लेकिन इधर जो है सीधा कस्टमर से रिलेटेड होती आती है। डायरेक्टली कंपनीज आपको माल बेचती हैं और आप खरीद रहे हो, फ्लिपकार्ट जो भी है। फिर है सी टू सी कॉमर्स, कस्टमर से कस्टमर के बीच में सी टू सी कॉमर्स होता है, जिसमें आप वो देख रहे हो कि टीवी पे आता है जी, हमने पुरानी कारें बेची, स्कूटर बेचा, ठीक है ना, किताबें बेची। तो कस्टमर टू कस्टमर, दिस इज कॉमर्स इज नोन एज। इसके अलावा इंट्रा बी टू बी कॉमर्स, यहाँ ट्रांजैक्शन पर्सन और डिपार्टमेंट सेम के बीच में जो होती है, दैट इज नोन एज इंट्रा बी कॉमर्स। सेम डिपार्टमेंट के बीच में ट्रांजैक्शन हो जाती है या डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के बीच में हो जाती है। जैसे एम्प्लॉय जो है अपनी इंफॉर्मेशन भेजते हैं ऑर्गेनाइजेशन को, सिलेक्शन होती है एम्प्लॉयज़ की इसी के थ्रू। अब ई बिज़नेस का, ट्रेडिशनल बिज़नेस का से देखा जाए तो बहुत ही ऊंचा नाम हो चुका है, आसानी से हो जाती है सारी चीज़ें और इन्वेस्टमेंट भी कम लगती है। इसके फ़ायदे हैं, आराम से घर में बैठे माल मिल जाता है, स्पीड बहुत है, ग्लोबल रीच है, कहीं से भी खरीद लो, कॉस्ट सेविंग हो जाती है, पेपरलेस है। मगर इसकी लिमिटेशंस है, पर्सनल टच है ही नहीं है, गलत माल आ गया तो आ गया, डिलीवरी की बड़ी मिलती बड़ी मुश्किल में है, रिस्क क्या पता नहीं पैसा हमारा डूब ना जाए। हार्डवेयर की ज़रूरत बड़ी इम्पॉर्टेंट है इसमें, कंप्यूटर नेटवर्क के लिए हार्डवेयर का यूज़ करना पड़ेगा। इसके बाद नेक्स्ट है ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस, जो हम करते हैं www वेब से, वर्ल्ड वाइड वेब से, जिसमें ऑनलाइन कॉमर्स हम करते हैं, बायर और सेलर से एक्सचेंज करते हैं इंफॉर्मेशन में, ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस के थ्रू रजिस्ट्रेशन होती है, ऑर्डर प्लेस किया जाता है और पेमेंट की जाती है। दे आर नोन एज ऑनलाइन ट्रांजैक्शन, जो आप करते हो रोज़ बैंक के थ्रू या कोई और सर्विस के लिए आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर लेते हो। अब रही बात कि जहाँ तक ताल्लुक है इसी ई बिज़नेस का, ये आउटसोर्सिंग इसका एक इम्पॉर्टेंट पार्ट बन चुका है। ये आउटसोर्सिंग क्या है? वेल, जब एक पार्टी दूसरी पार्टी को हेल्प करे किसी भी काम में, उसे आउटसोर्सिंग कहते हैं। पुराने ज़माने में क्या होता था कि एक बिजनेसमैन जो है वो अपने नौकर को या अपने यहाँ जो उनसे भी उसके एम्प्लॉयज़ होते थे उनको काम के लिए भेजता था, जैसे पैसे लेने हैं डेटर से तो उनको भेजता था। लेकिन अब आउटसोर्सिंग मेथड आ चुका है,
کہ آپ ایک ایجنسی کو ہائر کرتے ہو، وہ آپ کے بدلے میں کام کرتی ہے، آپ اسے کچھ کمیشن یا چارجز دے دیتے ہو۔ تو اس کا ایک آؤٹ سورسنگ کا ایک امپورٹنٹ جو رخ ہے وہ ہے بی پی او، بزنس پروسیس آؤٹ سورسنگ، جہاں پر بزنس ایکٹیویٹی جو ہیں آؤٹ سائڈ ایجنسیز کرتی ہیں۔ جیسے کمپنی نے ایڈورٹائزنگ ایجنسی کو بولا کہ ہمارے لیے ایڈورٹائزنگ بناؤ، وہ بناتی ہیں، کمپنی کا نام ہوتا ہے، ٹی وی پر آتی ہیں، جہاں مرضی آتی ہیں، اور کمپنی انہیں پیسے دیتی ہے۔ تو جہاں تک تعلق ہے بی پی او کا، اس سے کور ایریا جو ان سا اسپیشلائزڈ سروسز ہیں، اکنامیکل ہیں، بیٹر ہیں، اور سیونگ بھی ہے، اور انفراسٹرکچر ضرورت ہی نہیں ہے کہ آپ کو ایڈورٹائزنگ چاہیے، آپ نے ایڈورٹائزنگ ایجنسی سے کانٹیکٹ کیا تو پرابلم ہی نہیں ہے، وہ اچھا سا بنا کے آپ کو دیں گے تو آپ اس کو لو گے، تو آپ کو اپنے یہاں ایڈورٹائزنگ ایجنسی بنانے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے۔ دین نالج پروسیسنگ آؤٹ سورسنگ بھی ہے، کے پی او جسے کہتے ہیں، جہاں ہم نالج کی جو ہے وہ ایکٹیویٹیز جو اسکل ڈیولپمنٹ میں، نالج بڑھانے میں، ایجوکیشن میں ہیلپ کرتی ہیں، جیسے نیو رولز آگے ہیں انشورنس کے، یا نیو رولز آگے ہیں کمپنیز ایکٹ کے، تو کے پی یوز ہمیں ہیلپ کرتی ہیں، یہ ہمیں ڈیٹا دیتی ہیں، پیٹنٹ سروسز دیتی ہیں، لیگل پروسیس دیتی ہیں، سو دے آر ہیلپ فل ان انکریزنگ اوور نالج۔ تو یہ دو ہمارے پاس آؤٹ سورسنگ کے دو امپورٹنٹ ایلیمنٹس یا ان کا اسکوپ میں انکلوڈ کیے جاتے ہیں۔ اب رہا آؤٹ سورسنگ کی نقصان کیا ہیں۔ زیادہ انفارمیشن دینے سے آپ کا جو ہے سیکریسی ختم ہو جاتی ہے اس میں، اور کاسٹ بچانے کے لیے آؤٹ سورسنگ جو ہے یہ مین پاور کو نکالنے میں کامیاب رہتی ہے۔ اس سے یہ ہے کہ آپ کے یہاں پہ جو لوگ جو ہیں وہ کم ہو جائیں گے، کیونکہ آپ ایجنسی کو ہی کام لو گے۔ ہوم کنٹری میں اچھا نہیں لگتا، کیونکہ انڈیا جیسے کنٹری میں جہاں ان امپلائمنٹ ہے، اپرچونیٹیز کم ہو جاتی ہیں، ایجنسی سارا کام کرے گی۔ تو اس طریقے سے آؤٹ سورسنگ جو ہے یہ کانٹریکٹنگ ہے تھرڈ پارٹی کے ساتھ۔ جو ہم نے پہلے کام کیا ہے اس کام کا جو ہمیں اس سے ریئلائزیشن چاہیے، اس سے ہمیں پیسے چاہیے، اس سے ہمیں آرٹ چاہیے، تو ہم ان کو بولتے ہیں بنانے کو، جس سے جو ہمارے امپلائیز ہیں ان کا فرم سے نکلنا ضروری ہو جاتا ہے، کیونکہ ایجنسی ہی کام کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اب ہے اسمارٹ کارڈز اینڈ اے ٹی ایم۔ اب اسمارٹ کارڈ جو آپ جانتے ہو پلاسٹک کارڈ ہے، کمپیوٹر چپ ہے، اس میں ڈیٹا اس میں چلا جاتا ہے، اپلیکیشنز ہیں ڈفرینٹ اس کی، پاسپورٹ، راشن کارڈ، کریڈٹ کارڈ، ان سب یوزز میں اس کی اپلیکیشن ہے۔ پھر اے ٹی ایم ایک مشین ہے کمپیوٹرائزڈ، جس میں ہم وڈرا کر سکتے ہیں، ڈپازٹس ہے، فنڈس ٹرانسفر کر سکتے ہیں، بلز پے کر سکتے ہیں، تو 24/7 یہ کام کرتی ہیں، کسٹمرز کے لیے ایزی ہیں۔ آپ کا ٹریولنگ میں بھی یہ موسٹ امپورٹنٹ ہیلپنگ آپ کی ایک سورس بن جاتی ہیں۔ تو دس از آل اباؤٹ the smart cards and ATMs, and I think you might have understood it. Thank you.